बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अगर आप अमेरिका, बरतानिया, यूरोप, कनाडा या ऑस्ट्रेलिया में मुकीम हैं और पाकिस्तान जाने की मंसूबाबंदी कर रहे हैं तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। हम सब जानते हैं कि परदेश से पाकिस्तान का सफ़र सिर्फ एक फ़्लाइट नहीं होती, बल्कि ये जज्बात, ढेरों तहाइफ और साल भर की मेहनत की कमाई का निचोड़ होता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक छोटी सी गलती आपके हज़ारों डॉलर्स या पाउंड्स ज़ाया कर सकती है? क्या आपको मालूम है कि कुछ ख़ास तरीके और ऐप्स ऐसी हैं जिन्हें इस्तेमाल करके आप ना सिर्फ सस्ती तरीन टिकट हासिल कर सकते हैं बल्कि एयरपोर्ट की ख्वारी से भी बच सकते हैं। आज की इस तफसीली वीडियो में हम इन तमाम खुफिया तरीक़ों, एयरलाइंस के इंतखाब और बुकिंग की बेहतरीन प्रैक्टिसेस का जिक्र करेंगे जो हर ओवरसीज़ पाकिस्तानी को मालूम होनी चाहिए। तो चलिए अपने सफ़र को आसान और सस्ता बनाने के इस मिशन का आगाज़ करते हैं। जब एक पाकिस्तानी बैरून मुल्क से टिकट बुक करता है तो उसकी तरजीहात आम सयाह से बिल्कुल मुख्तलिफ होती हैं। सबसे पहली चीज़ है सामान की गुंजाइश, बैगेज अलाउंस। हम खाली हाथ पाकिस्तान नहीं जाते। चॉकलेट्स, कपड़े, इलेक्ट्रॉनिक्स और ख़ानदान के लिए तहाइफ, ये सब कुछ ले जाने के लिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा वज़न की ज़रूरत होती है। इसलिए एक तजर्बाकार मुसाफिर हमेशा वो एयरलाइन चुनता है जो कम अज़ कम 2 बैग यानी 46 केजी या इससे ज़्यादा का वज़न की इजाज़त दे। दूसरी अहम बात, कनेक्शन लेओवर। अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया जैसे दूर दराज ममालिक से पाकिस्तान के लिए बराह रास्त फ़्लाइट्स ना होने के बराबर हैं। ऐसे में मुसाफिरों की कोशिश होती है कि मशरिक़ वुस्ता या यूरोप में क़याम का वक्त कम से कम हो ताकि सफ़र की थकन कम हो। तीसरी तरजीह, फैमिली सर्विसेज। छोटे बच्चों या बूढ़े वालिदैन के साथ सफ़र करते वक्त हलाल खाना, छोटे बच्चों के लिए बिस्तर और अमले का रवैया बहुत अहमियत रखता है। अब बात करते हैं इन एयरलाइंस की जो आपके बजट पर भारी नहीं पड़ती। बरतानिया, यूके से यहाँ मुकाबला बहुत सख्त है। गल्फ एयर, सऊदी एयरलाइंस और अज़रबैजान एयरलाइन अक्सर सस्ती तरीन ऑप्शंस फ्राहम करती हैं। अगर आप लंदन या मैनचेस्टर से जा रहे हैं तो PIA और ब्रिटिश एयरवेज़ बराह रास्त फ़्लाइट्स भी देती है, लेकिन उनकी कीमतें ज़्यादा हो सकती हैं। सितंबर से नवंबर के दौरान आपको 500 से 650 पाउंड तक रिटर्न टिकट मिल सकता है। अमेरिका, USA से यहाँ से सफ़र तवील और महंगा है। इत्तेहाद एयरवेज़, सऊदी एयरलाइन और टर्किश एयरलाइन अक्सर बेहतरीन रेट्स देती हैं। एक ख़ास तरीका ये है कि अगर आप न्यूयॉर्क या शिकागो जैसे बड़े शहरों तक किसी सस्ती मुकामी फ़्लाइट से जाएं और वहाँ से पाकिस्तान की टिकट अलग से बुक करें तो आप 200 से 400 डॉलर्स तक बचा सकते हैं। कनाडा से सफ़र सबसे महंगा पड़ता है। यहाँ PIA की बराह रास्त फ़्लाइट्स टोरंटो से लाहौर, कराची और इस्लामाबाद के लिए बहुत मकबूल हैं और अक्सर फैमिलीज़ के लिए सस्ती भी पड़ती हैं। इसके अलावा इत्तेहाद और एमिरेट्स भी अच्छी ऑप्शंस हैं। एक बड़ा राज ये है कि टोरंटो के रहने वाले अक्सर बॉर्डर क्रॉस करके अमेरिका के शहर बफेलो या डेट्रॉइट से फ़्लाइट लेते हैं, जिससे टिकट 30% तक सस्ती हो जाती है। यूरोप से जर्मनी, फ्रांस और इटली में रहने वाले पाकिस्तानियों के लिए पेगासस एयरलाइन यानी टर्किश लो कॉस्ट एयरलाइन सस्ता तरीन ज़रिया है। इसके अलावा गल्फ एयर और अमान एयर भी कम कीमत में बेहतरीन सर्विस देती हैं। बहुत से लोग पूछते हैं कि हमें टिकट कहाँ से बुक करनी चाहिए। यहाँ एक सुनहरा उसूल याद रखें, तलाश ऑनलाइन करें लेकिन बुकिंग बराह रास्त एयरलाइन से करें। बेहतरीन ऐप्स, गूगल फ़्लाइट्स ये दुनिया का बेहतरीन टूल है। यहाँ आप प्राइस ग्राफ देख सकते हैं जिससे पता चलता है कि एक दिन आगे या पीछे होने से कितने पैसे बच सकते हैं। आप प्राइस अलर्ट्स भी सेट कर सकते हैं। स्काई स्कैनर्स, ये ऐप मुख्तलिफ एयरलाइंस के दरमियान ऐसे जोड़ तोड़ ढूंढ निकालती है जो आमतौर पर नज़र नहीं आते। बराह रास्त एयरलाइन के साथ बुकिंग क्यों ज़रूरी है? अक्सर लोग 20-30 डॉलर बचाने के चक्कर में किसी तीसरी पार्टी या अनजान वेबसाइट से टिकट ले लेते हैं। खुदा न ख्वास्ता अगर फ़्लाइट कैंसिल हो जाए या आपको तारीख तब्दील करनी पड़े तो एयरलाइन आपकी मदद नहीं करेगी, बल्कि कहेगी कि उसी वेबसाइट से राब्ता करें। इस ख्वारी से बचने के लिए हमेशा एमिरेट्स, कतर या इत्तेहाद जैसी एयरलाइंस की अपनी ऑफिशियल वेबसाइट या ऐप इस्तेमाल करें। बेस्ट रिजल्ट्स के लिए आप कंप्यूटर पर ये बुकिंग करें। ट्रैवल एजेंट कब बेहतर होता है? अगरचे आजकल सब कुछ ऑनलाइन है, लेकिन 2 सूरतों में मुकामी पाकिस्तानी ट्रैवल एजेंट्स जैसे कि कनाडा में मिसिसागा या लंदन में साउथ हॉल में बैठे हुए एजेंट से रब्ता करना फ़ायदा मंद हो सकता है। अगर आप 3 से ज़्यादा अफराद की फैमिली के साथ जा रहे हैं
تو ایجنٹ آپ کو گروپ ڈسکاؤنٹ دلوا سکتا ہے۔ بعض اوقات ایجنٹس کے پاس خاص ایتھنک فیئرز ہوتے ہیں جن میں عام آن لائن ٹکٹ کے مقابلے میں ایک اضافی بیگ 23 kg کی رعایت مل جاتی ہے۔ اہم ترین حکمت عملی اور بکنگ پریکٹسز: جب بھی فلائٹ سرچ کریں اپنے براؤزر میں انکوگنیٹو یا پرائیویٹ ونڈو کھولیں تاکہ ویب سائٹس آپ کی سرچ ہسٹری دیکھ کر قیمتیں نہ بڑھا سکیں۔ اگر آپ گرمیوں کی چھٹیوں یا دسمبر میں جانا چاہتے ہیں تو کم از کم 4 سے 6 ماہ پہلے ٹکٹ لیں، آخری لمحات میں قیمتیں ڈبل ہو جاتی ہیں۔ ٹکٹ بک کرنے سے پہلے ایئر لائن کی فریکوینٹ فلائر پروگرام یا مائلز پروگرام میں لازمی سائن اپ کریں۔ ایک لمبی فلائٹ سے اتنے مائلز مل سکتے ہیں کہ اگلی بار آپ کو فری اپ گریڈ یا سستی ٹکٹ مل جائے گی۔ عام طور پر منگل یا بدھ کو ٹکٹیں بک کرنا سستا پڑتا ہے کیونکہ ویکینڈ پر ڈیمانڈ زیادہ ہونے کی وجہ سے قیمتیں بڑھا دی جاتی ہیں۔ ویڈیو ختم کرنے سے پہلے یہ چیک لسٹ اپنے پاس نوٹ کر لیں یا اس کا اسکرین شاٹ لے لیں، یہ آپ کے سفر کو محفوظ بنائے گی انشاءاللہ۔ نمبر 1، پاسپورٹ اور ویزا کی میعاد۔ چیک کریں کہ آپ کے پاس پاسپورٹ کی میعاد واپسی کی تاریخ سے کم از کم 6 ماہ بعد تک ہو۔ نمبر 2، بیگیج پالیسی چیک کریں، کیا آپ کے ٹکٹ پر 2 پیسز لکھا ہے؟ اکانومی لائٹ یا بیسک ٹکٹ سے بچیں، اس میں صرف ہینڈ کیری ہوتا ہے۔ نمبر 3، ایئر لائن ایپ ڈاؤن لوڈ کریں۔ بکنگ کے فوراً بعد ایئر لائن کی ایپ میں لاگ ان کریں تاکہ بورڈنگ کارڈ، سامان کی ٹریکنگ اور فلائٹ اپڈیٹس ملتی رہیں۔ نمبر 4، اسپیشل ہینڈلنگ کی ریکویسٹ۔ اگر والدین کے لیے ویل چیئر یا چھوٹے بچوں کے لیے کاٹ وغیرہ چاہیے تو اسے سفر سے کم از کم 72 گھنٹے پہلے ایپ کے ذریعے بک کریں۔ یہ پہلے آئیے پہلے پائیے کی بنیاد پر ہوتی ہیں۔ نمبر 5، کنیکشن ٹائم۔ 2 فلائٹس کے درمیان کم از کم 3 گھنٹے کا وقت ضرور رکھیں، خاص طور پر اگر آپ کو ایئرپورٹ تبدیل کرنا ہو یا ٹرمینل دور ہو۔ نمبر 6، ٹرانزٹ ویزا۔ اگر آپ ایسی ایئر لائن سے جا رہے ہیں جس کا قیام کسی تیسرے ملک میں طویل ہے تو چیک کریں کہ کیا وہاں ٹرانزٹ ویزا کی ضرورت تو نہیں۔ پاکستان کا سفر محض ایک سفر نہیں، اپنوں سے ملنے کے لیے تڑپ ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ ان معلومات سے آپ کا اگلا سفر نہ صرف سستا ہوگا بلکہ پرسکون بھی ہوگا۔ ویورز، پچھلی ویڈیو میں ہم نے دیکھا تھا کہ کس طرح بڑے انٹرنیشنل ایئرپورٹس اپنے شیڈیولز کو ایسے سیٹ کرتے ہیں کہ آپ کو مجبوراً ان کے شاپنگ ایریاز میں وقت گزارنا پڑے۔ چاہے آپ UK جا رہے ہیں یا آسٹریلیا، یہ ایئرپورٹس دراصل ایک بھول بھلیاں ہیں جہاں پانی جیسی بنیادی چیز بھی کئی گنا مہنگی ملتی ہے۔ لیکن اب سوال یہ ہے کہ ایک سمجھدار پاکستانی مسافر اس جال سے کیسے بچ سکتا ہے؟ سب سے پہلا رول، ایئرپورٹ کے کھانے اور پانی کے ٹریپ سے بچیں۔ سیکیورٹی سے پہلے پانی کی بوتل خالی کر دیں لیکن اسے پھینکیں مت۔ سیکیورٹی کلیئر کرنے کے بعد ہائیڈریشن سٹیشن سے اسے ریفل کر لیں۔ اپنے ساتھ گھر سے نٹس، ڈرائی فروٹس یا پروٹین بارز لازمی رکھیں کیونکہ یہ سیکیورٹی پر بلاک نہیں ہوتے۔ اگر بھوک بہت زیادہ ہو تو کسی مہنگے لوکل کیفے کے بجائے میکڈونلڈز یا برگر کنگ جیسے گلوبل چینز پر جائیں کیونکہ ان کی قیمتیں ایئرپورٹ پر بھی کنٹرولڈ ہوتی ہیں۔ دوسرا بڑا طریقہ ایئرپورٹ لاؤنجز کا استعمال ہے۔ آپ اپنے بینک کارڈز چیک کریں، کیا آپ کو پرائیورٹی پاس یا لاؤنج کی سہولت میسر ہے؟ یقین مانیے اگر آپ کے پاس کارڈ نہیں بھی ہے تو ایئرپورٹ پر مہنگا سینڈوچ اور کافی خریدنے سے بہتر ہے کہ آپ $40 کا ون ٹائم پاس خرید لیں۔ وہاں آپ کو مفت کھانا، وائی فائی، آرام دہ صوفے اور شاور کی سہولت مل جائے گی، جو کینیڈا یا امریکہ جیسے طویل سفر میں کسی نعمت سے کم نہیں ہے۔ تیسری اہم بات، ایئرپورٹ کے ڈیوٹی فری ایریا کو صرف ایک میوزیم کی طرح دیکھیں۔ وہاں موجود پرفیومز اور الیکٹرانکس اکثر عام مارکیٹ سے زیادہ مہنگے ہوتے ہیں۔ چمکتی ہوئی دکانوں کے شور میں بیٹھنے کی بجائے ٹرانزٹ کے دوران سیدھے اپنے ڈپارچر گیٹ پر جائیں جہاں سکون ہوتا ہے، اور اپنے فون پر گھر سے ڈاؤن لوڈ کی ہوئی موویز یا پوڈ کاسٹ انجوائے کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کا اسٹاپ اوور 6 گھنٹے سے زیادہ ہے تو قطر یا ٹرکش ایئر لائنز کی فری سٹی ٹور یا فری ہوٹل کی سہولت کے بارے میں پوچھنا کبھی نہ بھولیں۔ یہ آپ کے سفر کو یادگار اور سستا بنا دے گا۔ اگر آپ کا اگلا سفر قریب ہے تو مجھے کامنٹس میں بتائیں کہ آپ کا اسٹاپ اوور کس ایئرپورٹ پر ہوگا، کتنی دیر کا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے دوسرے اوورسیز پاکستانی بھائیوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور کامنٹس میں بتائیں کہ آپ کی پسندیدہ ایئر لائن اور ہب کون سا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔